हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि मैंने पिछली अपनी वीडियो में डिस्कस किया था कि नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे पॉर्न क्रेविंग्स के ऊपर, तो मैं अपने वादे के मुताबिक वो वीडियो आज आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उसको हम दो तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहले पार्ट में हम डिस्कस करेंगे कि क्रेविंग्स यानी तलब है क्या, उसके पीछे का मैकेनिज़्म क्या है। जब वो हमको समझ आ जाएगा देन उसके बाद फिर हम उसको हैंडल करने की तरफ आएंगे कि हमने इस क्रेविंग्स को कैसे हैंडल करना है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो को मोर एक्सप्लेन करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे लाजमी कमेंट करें, मैं इंशाअल्लाह आपको उसका लाजमी तौर पर जवाब भी दूंगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर पॉर्न क्रेविंग्स है क्या। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि जब कोई शख्स किसी नशे का आदी होता है, ख्वाह वो शराब का नशा हो या फिर वो सिगरेट का नशा हो या फिर ये नशा पोर्नोग्राफी का, तो जैसे ही आप इन नशों को छोड़ते हैं तो कुछ हफ्तों के बाद या महीनों के बाद या फिर दिनों के बाद आपको इसकी दोबारा तलब होना शुरू हो जाती है। ये जो नशे की तलब है इसको हम कहते हैं पॉर्न क्रेविंग्स। ये दरअसल होता कैसे है? ये ऐसे होता है कि आपके दिमाग के अंदर जो एक न्यूरोट्रांसमीटर जिसको हम डोपामीन कहते हैं, वो अभी तक उसका लेवल बहुत अप रहा है आपके दिमाग में। वो अब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है जब आप उसको छोड़ रहे हो, उस चीज़ को छोड़ रहे हो जिसकी वजह से वो अप हुआ था। तो जब वो नीचे आएगा तो उसको नीचे आने के लिए थोड़ी सी दिक्कत महसूस होती है। वो चाहता है कि मैं दोबारा अप हूँ, इसके लिए वो आपको तलब देता है कि आप वो चीज़ देखो। अगर तो आप नहीं देखते और नहीं देखते, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता से कम होना शुरू हो जाता है, अपने नॉर्मल लेवल पर आ जाता है। लेकिन उसके लिए वो आपको थोड़ी सी तकलीफ़ भी देता है। वो एक तकलीफ़ क्रेविंग्स की सूरत में आपको महसूस करनी पड़ती है। दूसरा, उसके साथ आपको सर दर्द हो सकता है और भी बहुत से सिम्टम्स हैं जो आपको फ़ील करने पड़ सकते हैं। लेकिन ये एक बहुत ही अहम सिम्टम है पॉर्न क्रेविंग्स का, जो कि आपको रिलैप्स की तरफ लेकर जा सकता है। आपने देखा होगा कि बहुत से जो लोग हैं जो कि सिगरेट के या फिर शराब के नशे के आदी होते हैं, वो सेंटर्स में जाते हैं, रिहैबिलिटेशन सेंटर जिनको कहते हैं, वहाँ पर वो जाते हैं, अपना इलाज करवाते हैं। लेकिन जैसे ही वो 6-7 महीनों के बाद वापस आते हैं तो वो दोबारा उस नशे में मुब्तला हो जाते हैं। इसकी आखिर क्या वजह होती है? इसकी वजह यही होती है कि वो अपने ट्रिगर्स को ख़त्म नहीं करते। यानी वो अपनी, अगर वो किसी महफ़िल में बैठ के नशा करते थे, वो उसको नहीं छोड़ते। जैसे ही वो उस महफ़िल में दोबारा जाते हैं तो वो शराब की तरफ जाते हैं। तो आपने इस चीज़ को बहुत एहतियात से मैनेज करना है कि आपने ट्रिगर्स को अपनी लाइफ से दूर करना है कि वो ट्रिगर्स आपको तंग ना करें, क्योंकि ये ट्रिगर्स ही आपकी क्रेविंग्स बनते हैं। दैन वो क्रेविंग्स आपको फिर रिलैप्स की तरफ लेकर जाती हैं। तो ये था थोड़ा सा इंट्रोडक्शन क्रेविंग्स का। तो अब हम आते हैं इसको मैनेज करने की तरफ कि इसको हमने हैंडल कैसे करना है, कि अगर किसी शख्स को क्रेविंग्स हो रही हैं तो उसको हमने हैंडल कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, क्रेविंग्स को हैंडल करने के बेसिकली दो मैकेनिज़म्स हैं। एक है ब्रीदिंग एक्सरसाइज, सांस की मशक, और दूसरा है मेडिसिन्स, अद्वियात का इस्तेमाल। अगर आप ये समझते हैं कि आपकी जो क्रेविंग्स हैं वो आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रही हैं, तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप किसी अच्छे साइकियाट्रिस्ट के पास जाएं और अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाएं। मे बी आपको इसके साथ कोई और इशू हो जिसकी वजह से आपको ये क्रेविंग्स ज़्यादा तंग कर रही हों। ठीक है।
اور اگر آپ کو یہ کریونگز نارمل ہیں، آپ سمجھتے ہو کہ وہ آپ اس کو ایزیلی ہینڈل کر سکتے ہو، تو پھر آپ جو میں یہ اب نیا آپ کے ساتھ دوسرا میکنزم ڈسکس کروں گا، اس کو آپ استعمال کر کے اپنی کریونگز کو مینیج یا پھر ہینڈل کر سکتے ہیں۔ وہ میکنزم ہے بریتھنگ ایکسرسائز، یعنی کہ سانس کی مشق۔ آپ نے یہ مشق کیسے کرنی ہے؟ آپ نے یہ مشق دن میں 3 بار، صبح، دوپہر اور شام 3 بار کرنی ہے، اور ایک ٹائم میں آپ نے یہ مشق 10 بار دہرانی ہے، یعنی 10 بار صبح، 10 بار دوپہر کو اور 10 بار شام کو۔ یہ مشق کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ کسی پرسکون جگہ پر بیٹھ جائیں یا لیٹ جائیں، بلکہ لیٹ جائیں، جہاں پر جو درجہ حرارت ہے وہ نارمل ہو، نہ زیادہ سردی ہو اور نہ زیادہ گرمی ہو۔ آپ اپنے بستر کے اوپر سیدھا لیٹ جائیں، اور جو اپنے دونوں ہاتھ ہیں ان کو اس طرح سے آپ نے اپنے سینے کے اوپر اس طرح رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ نے سینے کے اوپر انہیں رکھ لیا تو اب آپ نے سانس کو اندر لے کر جانا ہے، یعنی سانس کو اندر کھینچنا ہے۔ جب آپ سانس کو اندر کھینچو گے تو آپ کی یہ جو 2 مڈل فنگرز ہیں ان کے درمیان کچھ فرق پیدا ہو جائے گا، یہ دیکھیں ایسے، اور جب سانس نکالو گے تو یہ فرق ختم ہو جائے گا۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ فرق آپ نے زیادہ سے زیادہ لے کر آنا ہے۔ اس سے کیا ظاہر ہوگا کہ آپ زیادہ سانس اندر لے کر جاؤ گے، جتنا فرق یہ زیادہ آئے گا اتنا ہی سانس آپ اندر لے کر جاؤ گے۔ یہ خود بخود آپ نے اپنی مرضی سے ان کو سائڈ پہ نہیں کرنا، بلکہ جب آپ سانس اندر لے کر جاؤ گے تو یہ خود بخود ہی اپنے سے دور ہوتی جائیں گی، اس طرح سے، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ نے سانس کو اندر لے کر جانا ہے تو اسے پھر 2 سے 3 سیکنڈز کے لیے اندر پیٹ میں روک کر رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سانس کو اپنے منہ کے راستے، نہ کہ ناک کے، منہ کے راستے آپ نے اپنے سانس کو خارج کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ نے یہ ایکسرسائز کرنی ہے۔ یہ سمپل سی ایکسرسائز ہے جسے آپ دن میں 3 بار کریں، صبح، دوپہر، شام، اور ہر ٹائم 10 بار۔ جب یہ آپ ایکسرسائز کرو گے تو آپ بہت ہی ریلیکس فیل کرو گے، اور آپ کی کریونگز انشاءاللہ بہت حد تک کم ہو جائیں گی۔ تو یہ تھا دوسرا میکنزم۔ لیکن میں ریکمینڈ یہی کروں گا کہ اگر آپ کی یہ جو کریونگز ہیں وہ بہت شدید ہیں، آپ کو بہت تنگ کر رہی ہیں، اور آپ ان کی وجہ سے بار بار ریلیپس کی طرف جا رہے ہو، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اس ریلیپس کو کنٹرول کرنے کے لیے کسی اچھے سائیکیٹرسٹ، جو کہ ساتھ میں سیکسولوجسٹ بھی ہو، اس کی ہیلپ لیں۔ کیونکہ سائیکیٹرسٹ تو بہت ہیں لیکن وہ سائیکولوجسٹ نہیں ہیں، یعنی وہ سیکس کے ڈاکٹر نہیں ہیں، کیونکہ یہ پورنوگرافی ایک سیکشول ایشو ہے جس کی وجہ سے آپ کو پھر سائیکولوجسٹ کی ہی ہیلپ لینا ہوگی۔ تو اس کے لیے فیصل آباد میں تو نہیں، لاہور میں، کراچی میں بہت سے اس طرح کے آپ کو سیکسولوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ مل جائیں گے جو کہ آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ وہ اینٹی کریونگز میڈیسن دیتے ہیں، کیونکہ جو شخص کریونگز فیل کر رہا ہوتا ہے وہ ڈپریشن کا بھی شخص شکار ہوتا ہے، انگزائٹی کا بھی، اسے گھبراہٹ، بے چینی رہتی ہے، جس کی وجہ سے اسے کریونگز آتی ہیں بار بار، بہت شدید قسم کی۔ تو بہتر ہے کہ آپ پہلے اپنے ڈپریشن کو کنٹرول کریں۔ جیسے ہی آپ کا ڈپریشن آپ کے کنٹرول میں آئے گا تو آپ کی کریونگز آٹومیٹیکلی کم ہو جائیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کا کوئی بھی کوسچن ہے اس سے ریلیٹڈ تو مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیں، میں آپ کو اس کا انشاءاللہ لازمی طور پر جواب دوں گا۔ تو لاسٹ میں پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ جو بھی شخص، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس ایڈکشن کا شکار ہے، اگر آپ خود ہیں یا آپ کا کوئی دوست ہے، آپ کا کوئی بہن بھائی ہے، تو ان کو آپ یہ ویڈیوز ریکمینڈ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ وہ ان ویڈیوز سے کافی طور پر فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔